अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नादिया खान और मैंने ज्वाइन किया है 365 न्यूज की अमेजिंग टीम को जहान रमजान की ट्रांसमिशन में, और मेरे साथ हैं मशहूर ज़माना ज़ुहैब हसन। आज तो इनसे पूछेंगे, 2 दिन से आप मुझसे पूछ रहे हैं, मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ कि आपको कैसा लग रहा है? मुझे बस बहुत अच्छा लग रहा है। नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है, बस ये तो मजाक हम करते हैं। सही बताओ। नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि नादिया के साथ ज़ाहिर है वो एक है ना, वो इनका भी बोलने में एक ऐसा अंदाज कि वो एक फिल्मबदी जिस तरीके से हम बात करते हैं तो मैं भी उसी तरह बगैर तैयारी के थोड़ा सा बैठ जाते हैं। टीम हमारी काम कर रही है, लेकिन इसके साथ साथ जो हम बैंटर्न करते हैं एक दूसरे के साथ, वो बल्कि मुझे लगता है कि ऑनेस्टली शायद एंटरटेनमेंट के फॉर्मेट से ये सीन जो है, इसका न्यूज का सीन ज्यादा इजी है, क्योंकि आपको इतनी अच्छी टीम की जब अच्छी टीम मिल जाए, ये भी है तो तैयारी इतनी अच्छी हो जाती है, इतना आपको इसमें हेल्प सपोर्ट मिल जाती है। तो थैंक यू एवरीवन, बहुत शुक्रिया। और ज़ुहैब भी बहुत कोऑपरेट कर रहे हैं। चेयर कुछ बोल रही थी क्या? हाँ, बस चेयर तो बोलती है भाई, चेयर बोलती है बैठने वाला नहीं बोलता। जी हाँ, चेयर बोलती है। और हमारे शो पे जो आज चेयर से उतरते ही मॉडर्स हो जाते हैं, आपने देखा है? क्या हो जाते हैं? मॉडर्स हो जाते हैं लोग। हाँ, चेयर से उतरे तो चेयर बड़ी जरूरी है आज असल में। और सारे उसूल याद आने लगे। देखा है पॉलिटिक्स कैसे होती है कि यार सारे कानून कवानीन ये वो जो ऑपोजिशन में होते हैं याद आते हैं। और मैं हमेशा पॉलिटिक्स पे, रिलीजन पे, स्पोर्ट्स पे बहुत कम बात की है मैंने, लेकिन अब आप बात करेंगे। और मुझे वही लगता है कि जिंदगी में आप जिन चीजों से जरा घबराते हैं वो जरूर आती है जिंदगी में कहीं ना कहीं, और अच्छा लग रहा है कि सीखने को मिल रहा है। अब कोई डर मेरे पास रहा नहीं, डर के आगे ही जीत है, तो अब ये भी हो गया। और बच बचा के क्या शो में आज क्या कंटेंट? तो आज वही, आज पॉलिटिक्स से हमने आगाज करना है और उसके बाद फिर हम थोड़ा सा स्पोर्ट्स की तरफ जाएंगे। क्या है? बिल्कुल, स्पोर्ट्स है। फीमेल कार रेसर हमारे आज शो पे आएंगे। एहतियात से बात करनी है। क्या कार रेसर? मेरे फॉर्मूलाज तो सब सही नहीं है। फॉर्मूलाज ठीक करेंगे हम। और ज्यादा पता है क्या बेस्ट बात मैं बताऊं, क्या होता है, क्योंकि हमारे मुल्क के लिए ना कार रेसिंग के बारे में वैसे ही जनरली लोगों की नॉलेज बहुत कम है। फॉर्मूला कितने हैं, 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, रेसेस की टाइप्स वी डोंट नो। तो वो चलती भी है रोड पे या नहीं चलती? जी, हमारी इज्जत इसी में है कि हम उनसे ही पूछेंगे पूछे कि रोड पे चलती भी है या नहीं। आप बताएं कि जी क्या फॉर्मूला है और कार रेसिंग। बट स्टिल बड़ी बात है कि हमारी पाकिस्तानी देखिए खवातीन किसी से पीछे नहीं है, थोड़ा सा कार रेसिंग में इनक्रेडिबल, क्योंकि खतरनाक भी है भाई गेम। बिल्कुल ऐसे। तो उनसे बात करेंगे। फिर उसके बाद मुर्गी भी महंगी होगी। मुर्गी ने कहा मैं क्यों पीछे रहूं, और वो भी महंगी हो गई। अच्छा, मुर्गी क्या करें, खड़ी नहीं हो सक रही। हाँ। अपने पैरों पे, ये बात लेकिन महंगी हो रही है। लेकिन वैल्यू है ऐसी। बिल्कुल, उसको खुद नहीं पता कि उसकी वैल्यू क्यों है। इस हालात में भी ना जो कुछ नहीं परफॉर्म कर सकती बेचारी, उसमें जान नहीं है। मतलब वो सो रही होते से पता चलता है कि आज मैं 600 की हो गई, फिर उसके बाद सो रही होती है आज मैं 900 की हो चुकी हूं। हाँ, वो तेजी ही रहती है उसके रेट में। वैसे अनफॉर्चुनेटली वेरी सैड। और उसके बाद ओवरसीज जो पाकिस्तानी जो मुल्क के बाहर मुकीम है, अरसे से काम कर रहे हैं, उनसे पूछेंगे। जी जनाब, एक तवील ब्रेक के बाद एक बार फिर हाजिर खिदमत है, और उतना ही तवील ब्रेक है जितना आपने तवील ब्रेक लिया था मॉर्निंग शो से। जी जी, और मेरे ख्याल ऑडियंस ने भी कहा होगा वेलकम बैक। जी आगे। तो अब हम बाकायदा आगाज करते हैं भाई शो में। सबसे पहले हम पॉलिटिक्स की हमने बात करनी है, सियासी सूरत हाल की बात होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली, हुकूमत का उस पर रिस्पॉन्स क्या है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है। तो हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत यूसुफजई साहब ने। जी सर, अस्सलाम वालेकुम, रमजान मुबारक। अच्छा, ये तो मॉर्निंग शो वाली टीम है। जी वही। कैसे हैं आप सर? ठीक है, शो शुरू हो गया है। नहीं, मॉर्निंग ही है। मॉर्निंग तो मुझे सूट करता है। जी हाँ, तो इवनिंग है ना। इवनिंग का भी वक्ती तौर पे इवनिंग है, 30 दिन रमजान कोई नहीं चलता। रमजान में थोड़ा सा हम हो जाते हैं फ्लेक्सिबल, उसके बाद फिर वैसे मॉर्निंग ही सूट करती है। सर, आपसे सवाल करूं या कोई लाइट, मतलब पॉलिटिकल सवाल करूं या कोई लाइट सी बात करूं? जो मर्जी। चलें जी, पहले जरा काम की बात, फिर उसके बाद वक्त हुआ तो जरा थोड़ी सी लाइट भी बातें करेंगे। सर, ये जो ग्रैंड अलायंस आप हुकूमत के खिलाफ बना रहे हैं, पहले भी इसकी कोशिशें हुई हैं, अभी क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं आपके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, अभी तो मेरे ख्याल से बहुत सारी चीजें उस पर तय हो चुकी हैं, काफी चीजें। अब सिर्फ इंतजार है मौलाना साहब के, वो मुल्क से बाहर है, आ जाए तो बस 1 पॉइंट एजेंडा पे उनसे बात करनी है। इंशाल्लाह बहुत सारी चीजें क्लियर हो गई हैं, और उम्मीद तो यही है कि ग्रैंड अलायंस बनने में अब जो रुकावटें थी वो खत्म हो गई। मौलाना साहब का इंतजार ऐसा ना हो जाए, वो याद आ रहा मुझे, इंतहा हो गई इंतजार की, क्योंकि मौलाना साहब पता नहीं है कुछ, कैसे ट्रस्ट कर रहे हैं आप उनको? बात तो आपकी दुरुस्त है, लेकिन बहरहाल ऑप्शन तो यही है। अच्छा, तो ये कैसी ग्रैंड अलायंस, कोई एग्रेसिव प्लान्स हैं, प्रोटेस्ट होने हैं, क्या लग रहा है आपको कि होगा? देखिए, ग्रैंड अलायंस बन गया ना तो फिर तो बहुत ही एग्रेसिव होगा, अगर बन गया तो।
اور اسی لیے رکاوٹیں کھڑی کرنے کی پوری کوشش ہو رہی ہے گورنمنٹ کی طرف سے. بڑی آفرز آ رہی ہیں, بڑے وہ چیزیں ہو رہی ہیں. آفرز کیا کا بتائیں, آفرز کیا آ رہی ہیں؟ مطلب میں تو اب اس طرح نہیں کہہ سکتا کیونکہ وہ ساری جماعتیں ہمارے ساتھ ہیں, سارے لوگ ہمارے ساتھ ہیں. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یعنی پی ٹی آئی کو صرف آفرز آ رہی ہیں, باقی جماعتوں کو نہیں آ رہی اپوزیشن, پی ٹی آئی کو آ رہی ہیں آفرز. کہیں دھمکیاں, کہیں آفرز, کہیں کیا, لیکن یہ گورنمنٹ کے ٹیکٹکس ہوتے ہیں. ہمیشہ ہم بھی حکومت میں رہے ہیں اور یہ ٹیکٹکس چلتی رہتی ہے, لیکن انشاءاللہ گرینڈ الائنس بن کے رہے گا. کیونکہ جو حالات ہیں اس وقت ملک کے, جو دھوکہ کیا جا رہا ہے عوام کے ساتھ, جو جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ جی ترقی ہو رہی ہے, پھر پنجاب کو آگے لانے کی کوشش ہو رہی ہے, سارا پیسہ اشتہاروں پہ, سارا پیسہ پبلک پیسہ جو ہے وہ ذاتی پبلسٹی کے اوپر. اب آپ دیکھیں کہ بہت سارے ایسی چیزیں, نوجوانوں کو قرضے دینا ہے. یہ تو خیبر پختونخوا میں بھی ہے, بزدار نے بھی شروع کیا تھا. پنجاب میں تو ان کی پاپولیرٹی بڑھ رہی ہے, آپ دیکھ نہیں رہے کہ وہ ہر جگہ جہاں بھی جاتی ہیں مریم نواز صاحبہ, بڑا والہانہ استقبال ان کا ہوتا ہے. اسٹوڈنٹس خاص طور پہ اس کو اثراتی بھی ہیں. جب تک بیچارے سرکاری ملازمین ہیں نا, تو ان کو یہ مشکلات کا سامنا رہے گا, کیونکہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ, دوسری جگہ سے تیسری جگہ, جہاں جہاں جلسہ ہوتا ہے سب کو جانا پڑتا ہے مجبوراً, اور استقبال بھی کرنا پڑتا ہے. باقی عوام جو ہے نا, عوام اس لیے دیکھیں کس چیز کا استقبال کرے. کیا آپ پنجاب میں بیٹھے ہیں یا آپ جہاں بھی بیٹھے ہیں, مجھے آپ کوئی بتا سکتا ہے کہ اس حکومت نے مہنگائی میں کتنی کمی کی ہے؟ ایک تو دعویٰ ہے نا کہ 23.1 سے 5.1 پہ آ گئے ہیں, تو کیا ہوا ہے بتائیں نا, کون سی چیز سستی ہوئی ہے؟ پھر جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جی کون سی چیز سستی ہوئی, تو کہتے ہیں نہیں آپ غلط مطلب لے رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اور مہنگائی نہیں بڑھے گی. تو بھائی مہنگائی جو 35% پہ لے کے گئی تھی, تو وہ تو نون لیگ کی حکومت لے کر گئی تھی. ہمارے دور میں تو 12% تھی. تو اب ہم کس چیز کا استقبال کریں؟ کیا بجلی سستی ہوئی ہے؟ پیٹرول سستا ہوا ہے؟ کیا ہوا ہے بھائی؟ گیس مل رہی ہے, گیس بھی نہیں ہے. بہت ساری جگہوں پہ رمضان المبارک میں گیس کی سپلائی رک گئی ہے. تو یہ صرف حکومتی پروپیگنڈا ہے, وہ پیسہ اشتہاروں پہ لگ رہا ہے تاکہ بس یہ چلے کہ جی بس کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے. تو پرانے اسکیموں کے اوپر اگر اپنی تصویر لگا کے آپ اشتہار کریں گے, لوگ بہت سمجھدار ہو گئے. جی اب وہ دور نہیں رہا ہے, وہ 80s اور 90s کا دور نہیں ہے. اچھا یہ بتائیے گا شوکت صاحب, آپ کے جی جنید اکبر صاحب جو کہ KPK کو اب لیڈ بھی کر رہے ہیں آپ کے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کون, میں تو نہیں, وہ کہہ رہے ہیں میں تو نہیں کہہ رہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے رابطے نہیں ہمارے, وہ کہہ رہے ہیں ہمارے ہیں رابطے. اور رابطے اگر آپ کے ہیں تو کیا بات ہو رہی ہے؟ کیونکہ آپ تو ڈینائی بھی کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے نہیں ہو رہا کچھ. تو اسی کانٹیکس میں جو نادیہ نے سوال کیا تھا نا کہ کرنے کیا جا رہے ہیں آپ, بالکل جب آپ کے رابطے بھی نہیں ہیں یا ہے, جب رابطے ہوئے ہیں تو ہم نے بتایا بھی ہے. فی الحال ایسا کوئی رابطہ نہیں ہے. تو جنید صاحب جو کہہ رہے ہیں ان کو انفارمیشن نہیں ہے یا پھر ان کا اپنا کچھ ہوگا اپنے تئیں معاملہ؟ جی کون کہہ رہا ہے؟ وہ جو جنید اکبر کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے, وہ یہ کہہ رہے ہیں میں نے تو کبھی نہیں کہا کہ رابطے نہیں, ہمارے ہیں رابطے, وہ تو یہ کہہ رہے ہیں. نہیں, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو دیکھیں نا, میں نے آپ سے کہا کہ ہماری حکومت ہے صوبے میں, اور ظاہر ہے جب میٹنگ ہوتی ہے تو انٹریکشن تو ہوتا ہے CM کا. وہ تو CM کی بات ہے نا, یہ تو جنید اکبر کہہ رہے ہیں, یہ تو آپ کی پارٹی کی قیادت کہہ رہی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب بھی بات ہوتی ہے نا, جب بھی ملاقات ہوتی ہے تو عمران خان کی بات بھی ہوتی ہے اور باتیں بھی ہوتی ہیں. تو مطلب یہ کہ معاملات ختم تو نہیں ہوئے, یہ جنید اکبر نے صحیح کہا ہے. تو کیا جواب آتا ہے جب عمران خان کی بات ہوتی ہے؟ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ساری باتیں ہوتی ہیں. جب بھی آپ نے علی امین گڈاپور صاحب کا انٹرویو سنا بھی ہوگا, انہوں نے کہا کہ میں جب بھی ملتا ہوں اور جب بھی ہماری انٹریکشن ہوتی ہے میٹنگ میں, تو میں عمران خان کی بات ضرور کرتا ہوں اور باتیں کرتا ہوں, PTI کے حوالے سے بات کرتا ہوں. تو میرے خیال سے وہ بات تو ٹھیک ہے کہ رابطے ہیں, لیکن ایسے رابطے نہیں ہیں کہ صبح شام میٹنگ ہو رہی ہے یا کوئی ارینج میٹنگ ہو رہی ہے یا کوئی ایک خصوصی ایجنڈے پہ بات ہو رہی ہے. ایسی کوئی بیک ڈور چینل ڈپلومیسی نہیں ہو رہی. اچھا سر, یہ بتائیں کہ ٹرمپ کی حکومت آنے سے آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ PTI کے لیے کچھ خوشخبریاں آئیں گی, کوئی آسانی ہو جائیں گی, آپ ڈس اپوائنٹڈ ہیں یا ابھی آپ پھر بھی ہوپ فل ہیں؟ میں تو کبھی بھی, میں نے ٹرمپ نہ تو میں نے کبھی امید دلائی ہے, نہ میں نے کبھی بات کی ہے. میں ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں کہ اللہ کی ذات پہ عمران خان کو بھی ہے, ہمیں بھی ہے. اور ٹرمپ کا جو ایشو ہے وہ زیادہ حکومت نے پھیلایا تھا. اور آپ کو یاد ہوگا پہلے تو انہوں نے ٹرمپ کے خلاف ٹویٹس کیے, جب تھوڑا سا ٹرمپ نے اپنے آپ کو دکھانا شروع کیا تو سارے ٹویٹ ڈیلیٹ ہوتے رہے. ایون مریم نواز, احسن اقبال, سب نے کیے تھے, اور وہ ٹویٹ پھر ڈیلیٹ ہو گئے.
تو ہم نے تو کبھی یہ نہیں کہا کہ ٹرمپ آئے گا ہمیں چھڑائے گا، عمران خان کو چھڑائے گا، یا یہ جو باتیں کی ہے سارے کے ساری حکومت نے خود پھیلائی تھی. نہیں لیکن اب یہ اس پر کوئی تشویش ہے آپ کو کہ حکومت کے ساتھ دیکھیں حکومت کو سراہ بھی ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جو دہشت گردی کے خلاف کارروائی ہوئی ہے انہوں نے باقاعدہ داعش کے کمانڈر کو دیا ہے. اور کل دفتر خارجہ کے ان کے فارن آفس کی ترجمان بریفنگ دے رہی تھی تو صحافی نے سوال کیا عمران خان کا اسپیسیفکلی بالکل ڈائریکٹ کہ عمران خان کے بارے میں، تو انہوں نے اس کو اوائڈ کیا، نہ صرف اوائڈ کیا بلکہ ہاں ڈاج بھی کر گئے، اور یہ بھی کہا کہ ہم تو حکومت پاکستان کی تعریف کرتے ہیں جس طرح ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں، اور ہمیشہ جیسے سوال کا جواب ہی نہیں دینا چاہتے، بات ہی نہیں کرنا چاہتے. جو لوگ ڈپلومیسی سمجھتے ہیں نا، جو لوگ ڈپلومیسی سمجھتے ہیں، یہ جو جواب نہ دینا ہے نا، یہ اس میں بہت کچھ تھا. اور اگر انہوں نے انکار کرنا ہوتا تو صاف کر دیتے. یہ آپ کو پتا ہے کہ ڈپلومیسی میں یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو کیا کہا ہے انہوں نے بٹوین دا لائنز؟ آپ سب بتائیں گے ہمیں کیا کہنا چاہ رہی تھی؟ نہیں میں نے کہا نہیں، میں چونکہ میں خود ایک 9 سال حکومت پر رہا، مجھے پتا ہے کہ ڈپلومیسی کیا ہوتی ہے. جب انہوں نے جواب نہیں دیا ہے نا، اگر انہوں نے انکار کرنا ہوتا تو وہ کہہ دیتے. توقع تو ہے کہیں نہ کہیں، خاموشی میں بھی ایک پیغام ہمیں توقع نہیں ہے، لیکن عمران خان کو کوئی نظر انداز کر نہیں سکتا ہے. اس وقت دیکھیں ملک کے اندر ڈیموکریسی نہیں ہے، ساری چیزیں سمجھتی ہے. اگر ٹرمپ نے تعریف کر دی، شکریہ ادا کر دیا، تو وہ ایک وقت کا شکریہ سمجھے. آپ نے بندے کو اٹھا کے اس کے حوالے کر دیا امریکہ کے، کیا آپ کو وہ مطلوب نہیں تھا؟ کیا اگر وہ اتنا بڑا ڈینجرس قسم کا بندہ تھا داعش کا، تو کیا اس نے پاکستان کے خلاف کوئی کام نہیں کیا تھا؟ آپ کو نہیں چاہیے تھا کہ اس کو یہاں انویسٹیگیٹ کرتے؟ پہلے آپ نے اٹھا کے اس کو دے دیا تو شکریہ تو ادا کرنا تھا اس نے. لیکن میں اگین کہوں گا کہ یہ کریڈٹ تو ہماری، چلو اگر دینا بھی ہے تو ہماری فوج کو جاتا ہے، ہمارے اداروں کو جاتا ہے. اس میں شہباز شریف نے جو کام کیا وہ یہ کیا کہ شکریہ کے لیے انہوں نے بندے کو حوالے کر دیا. ہم کوئی چانس بھی اٹھا سکتے تھے، عافیہ صدیقی کا معاملہ اٹھا سکتے تھے. ہم افغانستان میں جو امریکہ کی طرف سے مالی امداد جا رہی ہے اس کا ایشو اٹھا سکتے تھے. جو اس وقت بڑی تعداد میں اسلحہ ڈمپ پڑا ہوا ہے وہاں پہ جو استعمال ہو رہا ہے پاکستان کے خلاف افغانستان سے، اس کی بات کر سکتے تھے. تو اتنی جلد بازی، یہ کون سی ڈپلومیسی؟ اچھا ایک چیز بتائیے گا، خواجہ آصف نے کہا کہ بھئی یہ دہشت گردی جو ہو رہی ہے کے پی کے میں اور یہ جو حالیہ واقعات ہو، انہوں نے کہا کہ یہ کے پی کے گورنمنٹ کا کام ہے اور زیادہ مطمئن وہ دکھائی نہیں دے رہے. آپ سے کیا کارروائیاں ہو رہی ہے، کیا اس پر پالیسی بنائی جا رہی ہے، امپلیمنٹیشن کیا ہو رہا ہے دہشت گردی کی روک تھام کے لیے کے پی کے میں؟ دیکھیں اگر وزارت دفاع کا یہ حال ہے نا تو اللہ خیر ہی کرے. آپ پھر آرام سے نہ ہی سوئیں تو اچھا ہے. اگر یہ ایک وزیر دفاع اٹھ کر یہ کہتا ہے، دیکھیں بلوچستان میں تو پی ٹی آئی کی حکومت نہیں ہے، بلوچستان میں تو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، اور وہ حکومت پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہاں کیوں دہشت گردی ہو رہی ہے؟ خواجہ آصف کو اللہ توفیق دے، وہ بلوچستان کی بات بھی کرے نا، کیوں بلوچستان پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ صرف ان کو کے پی نظر آتا ہے. کیا کے پی اپنا ہمسائے کو ختم کر دے یا ہٹا دے، یا یہاں سے ہم اٹھا کے کسی اور جگہ بس جائیں؟ ہمارے پاس بھی تو افغانستان کا بارڈر لگا ہوا ہے اور بلوچستان کے ساتھ بھی لگا ہوا ہے. تو آپ کی جو نالائکی ہے، اگر ایسے لوگ وزیر ہیں تو اللہ خیر ہی کرے اس ملک کا، کہ نہ وہ بات کر سکتے ہیں نہ پالیسی دے سکتے ہیں. بس یہ کہہ رہے ہیں جی وہاں آپریشن ہو رہے ہیں. بھائی بیچارے فوج تو قربانیاں دے رہی ہے، لیکن آپ کی بھی تو کوئی پالیسی سامنے آنی چاہیے نا. آپ کہتے ہیں ہم افغانستان سے بات نہیں کرتے. اچھا بات نہیں کرتے تو کیا کرنا چاہتے ہیں آپ بتائیں تو صحیح نا. بہت شکریہ صوبے کو آگ میں جھونکا ہوا ہے. وقت دینے کا بہت بہت شکریہ. اور اب ہم آج کے شو میں آپ کی ملاقات زبردست کار ریسر سے، پاکستانی خاتون کار ریسر، بالکل، اور بہت ساری ٹائٹلز جیت چکی ہیں. ہم ان سے خود پوچھیں گے کہ ان کا فارمولا کیا ہے. ان کا فارمولا کیا ہے؟ بالکل یہی پوچھنا مناسب بات ہے. ارشما اختر ہیں، ارشیا اختر ہوں گی ہمارے ساتھ بریک کے بعد، تو کہیں نہ جائیے گا. بریک ہم نہیں لیتے، بریک ابھی نہیں لیں. جیسے بریک ہم ایک بہت لمبی طویل لے چکے ہیں. بہت اچھا فیصلہ ہے زہیب کہ ہم بریک ہی نہ لیں اور ڈائریکٹ گیسٹ سے بات کریں. ارشیا جی السلام علیکم. ارشیا ویلکم کرتے ہیں آپ کو شو پر. بھائی اتنی بڑی بڑی اچیومنٹس آپ نے، فارمولا 4 ایک تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہا تھا فارمولا 4 ہے کیا، پھر ہم اس پہ کچھ تبادلہ خیال بھی نہیں کر سک رہے تھے. ہم کم ہی بولے، آپ سے پوچھتے ہیں کتنے فارمولاز ہیں، فارمولا 1 2 3 4. ہاں تو یہ شوق کیسے پیدا ہوا اور ایسے یہ جو اچیومنٹ آپ کی ہے یہ کہاں تک پہنچی، ذرا بتائیے. جی ویلکم السلام، تھینک یو. تو ایکچولی فارمولا 4 جیسے فارمولا 1 ہے رائٹ، اسی کی کیٹیگری میں آتی ہے. اینڈ 4 لیولز ہوتے ہیں ان کے، تو فارمولا 1 2 3 4 اینڈ دس از لائک جہاں سے آپ سپر لائسنس کے پوائنٹس لینا اسٹارٹ کرتے ہو. اچھا تو کیا 4 جو ہے اس کی لوئسٹ لیول ہے، کیا یہ جونیئرز کے لیے ہے اور اس کے بعد یو کیپ گوئنگ اپ؟
ایکچولی سب سے لو لیول پہ فارمولا ویز آتی ہیں, فارمولا فورڈز آتی ہیں. تو فارمولا کار کی ایک ٹائپ ہے جو اوپن ویل ہوتی ہے, 1 سیٹر وتھ جسٹ کاربن فائبر باڈی اراؤنڈ اٹ. تو اس کے بعد فارمولا 4 جو ہے وہاں سے آپ کے سپر لائسنس کے پوائنٹ اسٹارٹ ہوتے ہیں, کیونکہ ایٹ دیٹ پوائنٹ ہارس پاور ٹو ویٹ ریشیو از بیسکلی 2:3. تو فار ایوری like 2 kgs you have like basically 3 horsepower. ہائے ارشیا, تھوڑا آسان بتا دو میری جان, کیونکہ یہاں نا ہمارے پاکستان میں آنیسٹلی عام لوگوں کو نہیں پتا, اور خاص لوگوں کو بھی نہیں پتا زیادہ فارمولا ریس کے بارے میں. ہمیں تو بس ابو دھابی میں جو فارمولا 1 ریس ہوتی ہے اور اس کے بعد زبردست کانسرٹس ہوتے ہیں اور سیلیبریٹیز دنیا بھر سے وہاں آتے ہیں, اس کا پتا ہے. تو پلیز ایجوکیٹ اس ان سمپل ورڈز آلسو. بالکل ایسے. اچھا, یہ بڑی آپ کی بات ہے کہ سعودی عرب میں اس وقت آپ نے گاڑی چلانا سیکھی جب خواتین کو اجازت بھی نہیں تھی, تو ان مشکلات کے بارے میں ذرا ہمیں بتائیے کہ آپ نے کب گاڑی چلانا سیکھا. 2021 میں بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے گاڑی چلانا سیکھا اور شوق ہوا. جی ایکچولی میں نے سعودی عربیہ میں نہیں سیکھ سکی گاڑی چلانا, اور میں جب یو ایس آئی تھی اپنی پڑھائی کے لیے, اس کے بعد بھی میں نارتھرن سائڈ پہ تھی, تو وہاں پہ بھی گاڑی نہیں چلانا سیکھ رہی تھی. تو جب میں سدرن طرف آئی ہوں اور پھر گاڑی چلانے کی ضرورت پڑی, تو ٹوٹل 4 ایئرز ہوئے مجھے ایک نارمل روڈ پہ گاڑی چلاتے ہوئے. وہ ہم پکچرز بھی دیکھے دکھا رہے ہیں. نارمل گاڑی چلانے سے ایک دم کار ریسنگ, کیونکہ یہ بہت خطرناک بھی ایک اسپورٹ ہے. اس میں بتائیں کہ گھر والوں کی سپورٹ کیسے, بینگ اے وومن, اور کوئی آپ کو ٹینشن ملی آپ کو, اس میں کوئی مخالفت کا سامنا کرنا پڑا, کیسے ہوا؟ کتنی کریجس ہے کار ریسنگ. ہم سے تو اسپیڈ زیادہ 100 سے زیادہ نہیں ہم سے چلائی جاتی کہ ڈر لگتا ہے. I think it helped. جیسے آپ نے کہا کہ سمجھ نہیں آ رہی تھی ان کو کہ میں کیا کر رہی ہوں, دیٹ بہت زیادہ وہ سے ہیلپ ہوئی میری پیرنٹس کی طرف سے کہ ادھر لگا اچھا ٹھیک ہے کار چلا. جی سگنلز ارشیا ڈراپ ہوئے, آئی تھنک. ارشیا جی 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 نہیں دیکھو, یہ مطلب عام ڈرائیونگ سے ایک دم کار نیڈ نروز میڈ آف اسٹیل, بالکل ایسے اسٹرانگ, بالکل, کیونکہ یہ باقی بڑے ڈیرنگ ہر کسی کا کام نہیں ہے کہ جی آپ نے سیکھ لیا. کچھ ہوتے ہیں نا گیمز میں ٹیکنیکس ہوتی ہیں, اس کے لیے آپ کو بڑے اسٹرانگ نروز چاہیے اور ایک خاص قسم کی طبیعت. اور لیکن دیکھیں مائنڈ سیٹ اب خواتین کا پاکستان میں بدل رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ موٹر سائیکلز خواتین آپ دیکھتی ہیں روڈ پہ چلا رہی ہوتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے بہت سے ایسے جی ہمارے ساتھ جی ارشیا پلیز کنٹینیو, کیا کہہ رہی تھیں آپ؟ جی سوری شاید نیٹ ورک کا ایشو تھا. ایکچولی میں آپ لوگوں کی بات سن رہی تھی, فنی انف کہ میں موٹر سائیکل پہ چلاتی ہوں. کیا بات ہے, موٹر سائیکل بھی چلاتی ہیں. اٹس ایکچولی لائک آئی تھنک کہ جب آپ ایک اسپیڈ پہ رن کر رہے ہوتے ہیں, اور جیسے آپ کہہ رہی تھی کہ آپ کو وہی ٹریننگ کی ضرورت پڑتی ہے, سب سے بڑی چیز جو ہوتی ہے آپ کا ریئیکشن ٹائم ہوتا ہے, رائٹ. کیونکہ اگر آپ 300+ km/h کی اسپیڈ پہ گاڑی چلا رہے ہو اور 250+ km/h کی سائڈ پہ ٹرنس لے رہے ہو, تو ریئیکشن ٹائم کی ٹریننگ اور فزیکل اسٹرینتھ, کیونکہ جی فورسز بہت زیادہ ہوتے ہیں, از ویری امپورٹنٹ. لیکن یہ پھر بھی کہ ایک عام ڈرائیونگ کرتے ہوئے ایک دم ریس کی طرف سوئچ کر لینا, اس کو کریئر بنا لینا, پروفیشنل ٹریننگ لینا اور پروفیشنل بننا. اور موٹر سائیکل بھی کیا ریسنگ کرتی ہیں آپ, یا وہ ہوا کب, یہ بھی نا یہ بہت ضروری ہے کہ کیسے یہ سوئچ کیسے کیا, بس اس کو میں نے ایز اے پروفیشن لینا ہے, ٹریننگ کرنی ہے. واٹ واز یور انسپریشن؟ آئی تھنک کہ جب میں نے اسٹارٹ کیا تھا about 2 years ago, تو I wasn't like ایسے ٹینشنز چل رہی تھی زندگی میں اس وقت, تو I think ریسنگ gave me تھوڑا سا ایک آؤٹلیٹ ٹو like relax basically. تو اس کے بعد وہ پیشن بن گیا پھر. نہیں پہلے تو انہوں نے کہا نا ایز این آؤٹ لیٹ, غصہ آیا تیز گاڑی چلانی شروع کر دی, کچھ اس طرح. اچھا, اور اس کے بعد پھر وہ پیشن بن گیا, پھر اس کی قدر ہو گئی اب بیسکلی. ایک اور چیز بتائیے گا, فارمولا 1 کی طرف اب آپ کا آنے کا ارادہ ہے, اور کیا خواتین ہیں کوئی پاکستانی یا پھر اور خواتین اس میں دلچسپی لیتی ہیں؟ ایکچولی پوری دنیا میں اراؤنڈ صرف 500 لوگ ہیں جو فارمولا 4 میں ہیں, مطلب لوگ لائک فیمیل میلز مکسڈ, اور صرف 150 لوگ فارمولا 3 کے اندر ہے, جو میرے پاس جون میں لائسنس ہوگا جس کا, اور فارمولا 2 میں صرف 2 فیمیلز ہیں, تو وہ about 50 لوگ ہوتے ہیں پوری دنیا میں, اور فارمولا 1 کے لائسنس کے لیے پوری دنیا میں about at one time 26 لوگ ہوتے ہیں. کیا بات ہے. اب آپ ہاں تو یہ پش اپنے آپ کو کیسے کر رہی ہیں, کیا ٹریننگ ہوتی ہے کہ اور زبردست جو ہے آپ کار ریسنگ کر سکیں, کیا ہوتی ہے ٹریننگ؟ جی تو ایک تو فزیکل اسٹرینتھ کی بہت زیادہ ہوتی ہے, کیونکہ جب آپ ٹرنس لے رہے ہوتے ہیں تو اتنا آپ کی پریشر پڑ رہا ہوتا ہے ڈیو ٹو اسپیڈ کہ آپ اپنا ایک پیڈل سے دوسرے پیڈل پہ پاؤں نہیں رکھ سک رہے ہوتے آسانی سے. تو لوور لیگ, شولڈرز, فور آرمس, کیونکہ اٹس
quite tiring. اور آپ اتنی گرمی میں, ہمارا 3 لیئر کا سوٹ ہوتا ہے, اس کے اندر اتنی گرمی ہوتی ہے کہ آپ کو اپنے آپ کو ٹرین کرنا ہوتا ہے کہ آپ لیپس لے سکو پانی کسی چیز کے بغیر. اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ریئیکشن ٹائم کی, کہ جیسے فلیگس چینج ہو رہے ہیں آپ کے ساتھ سے, کارز پاس ہو رہی ہیں, آپ ان کو پاس کر رہے ہو, چھوٹی چیزیں. ایک دفعہ ٹریک پر ایک ٹرٹل آ گیا تھا. ٹرٹل آ گیا تھا, اس کو بھی بچانا ہے آپ نے. صحیح بات, ٹرٹل آ گیا تھا ٹریک پر, تو ظاہر ہے. اور ٹرٹل نے تو اتنا ٹائم لیا ہوگا, وہ تو پار بھی نہیں کر سکا ہوگا بیچارہ, آہستہ آہستہ. او ہو نہیں, باقی اٹس ویری رسکی اینڈ ڈینجرس, اور ایکسیڈنٹس ہونے کا بھی ڈر ہوتا ہے آپ کا. آئی ہوپ کہ کبھی کوئی ایسا ہوا نہ ہو, کبھی کوئی ایسی ٹینشن والا ٹائم آ گیا. 3 ہفتے پہلے ایک ہوا ہے کار ایکسیڈنٹ, تو میں وہ میرا گیس پیڈل اٹک گیا تھا. جو ہوتی ہیں چیزیں ایسی بہت ہو جاتی ہیں, ظاہر ہے. بالکل ارشیا, بہت شکریہ. جی بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. تم سے بہت اور باتیں کرنے کا میرا دل چاہ رہا ہے, لیکن یہ بات ہے کیا کروں ارشیا, باقی فون پہ بات کریں گے, because it's so interesting. ہمیں پتا نہیں نا, جس چیز کے بارے میں پتا نہ اس کے بارے میں جاننے میں کتنا مزہ آ رہا ہے بھائی. جی نادیہ, اب ہم کیا بات کرنے جا رہے ہیں جلدی سے؟ کیا بات کریں, ہم کرکٹ کے بارے میں بات کریں گے. ویسے ماڈلنگ کا شوق ہے آپ کو؟ بالکل, ڈیٹا بہت ہے. ڈیٹا کمال ہے جی. جتنی زبردست ماڈلنگ ہمارے کرکٹرز اب کر رہے ہیں, تو کرکٹ سے تو بہت بہتر پرفارمنس ان کی ماڈلنگ میں ہو رہی ہے. پرفارمنس, یہ آپ نے کیا کہا, میں تو میرا شوق نہیں ہے جب بھی پرفارمنس نہیں ہے, کیونکہ وہاں بھی نہیں نظر آ رہی. ڈیٹا بہت ہے, کیا ہوتا ہے. ہاں بس, لیکن اور انہوں نے, بابر اعظم نے تو ایک جگہ کہا بھی انٹرویو میں کہ مجھے ماڈلنگ کا کوئی شوق نہیں, آپ پلیز اس پہ دوبارہ سوچیں, ایسی بات نہیں ہے, ٹھیک کر رہے ہیں, بہت زبردست کر رہے ہیں آپ. اچھا, ویسے یہ بھی نو پرفارمنس نو گیم, وہ جو کہتے ہیں نا, وہ ہے نا ایک کمرشل ایسا کہ نو فلانا نو گیم. ہاں جی, بس تو نو پرفارمنس نو گیم ہے. تو جی جہاں ایکچولی گیم ہو رہی ہے سنڈے کو, جہاں واقعی کرکٹ کھیلی جائے گی, اس پہ بات کریں. ہاں صحیح, بالکل اس پہ بات کرتے ہیں. کل ہونے جا رہا ہے آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا فائنل, پرسوں ہونے جا رہا ہے آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا فائنل, سنڈے کو نیوزی لینڈ اور بھارت کے درمیان. تو اس فائنل کے بارے میں کیا امکانات کس ٹیم کے ہیں, یہ ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے بیورو چیف اسلام آباد عباس شبیر نے, اور اویس احمد صاحب نے بھی جوائن کیا, جو کہ اسپورٹس اینالسٹ ہیں. جی اویس صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی بالکل ٹھیک. بتائیے کیا تیاریاں ہیں سنڈے کے لیے, میچ دیکھیں گے؟ ہاں دیکھیں, تیاریاں تو تب ہوتی جب پاکستان ٹیم کھیل رہی ہوتی, اوبویسلی ایکسائٹمنٹ ہوتی, اور ایک تو خواہش تھی کہ اگر چلیں پاکستان باہر ہو گیا ٹورنامنٹ سے, تو ایٹ لیسٹ فائنل جو وہ پاکستان میں ہونا چاہیے تھا, کیونکہ جتنی ہم نے تیاری کی تھی چیمپئنز ٹرافی کو لے کے, چیمپئنز ٹرافی کی بات کریں تو ایک بڑا ایونٹ پاکستان کو ہوا, لیکن انفارچونیٹلی جو بھی سینیریوز ہوئے, بڑا میچ ہے. دیکھیں انڈیا ورسز نیوزی لینڈ کی بات کریں, جس طریقے سے نیوزی لینڈ نے اس ٹورنامنٹ میں کھیلا, اسپیشلی اگر آپ انڈیا کی بھی بات کریں تو بیک ٹو بیک سکور آپ کو نظر آتا ہے. وراٹ کوہلی کا بھی میں ٹریک ریکارڈ دیکھ رہا تھا کہ اگر 6 ناک آؤٹ میچز کی بات کروں تو 6 50s ہیں اس کی. یہ ہوتا ہے ایک بڑا پلیئر جب ایک بڑے اسٹیج کے اوپر جا کے کھیلتا ہے. آپ کو یاد ہو, چاہے وراٹ کوہلی کی بات کرو, روہت شرما کی بات کریں, اس سے پہلے تو بہت سی تنقید بھی ان کے اوپر ہوئی کہ ان کو ٹیم کا حصہ نہیں ہونا چاہیے, کچھ اختلافات ہیں, بہت سے معاملات ہیں, لیکن جس طریقے سے ٹیم مینجمنٹ ان کے ساتھ اسٹک اراؤنڈ رہی ہے. اپنا روہت شرما کی بات کریں, وراٹ کو لے کے چلتے ہوئے آئے ہیں, یہ دونوں بڑے پلیئر ہیں. جب بڑے میچز کی بات آتی ہے تو دکھاتے ہیں کہ جس طریقے کا ان کا ایکسپیرینس ہے. پھر آپ اگر پوری بالنگ یونٹ کی بات کرتے ہیں, بیٹنگ کی بات کریں, شریش ایئر تک کی بات کریں, پورا کا پورا بیٹنگ یونٹ ان کا پرفارم کرے. لیکن میرے لیے ٹاس بڑا میٹر کرے گا دبئی اسپورٹ سٹی میں, کیونکہ جتنی کرکٹ اسپورٹ سٹی کے اندر کھیلی آج تک, وہاں پر جب بھی دوسرے نمبر پہ بیٹنگ کرتی ہے اسٹرگل کرتی ہوئی آپ کو نظر آتی ہے. ہائی اسکورنگ گیمز نہیں ہوتے. نیوزی لینڈ کو کہیں نہ کہیں 300 پار سکور دیکھنا پڑے گا, کیونکہ جو وہ 40 اوور اسپنرز کے ہیں انڈیا کے, چکروتی کو ملا کر, وہ بڑے ٹف اپنا ہوں گے. بالکل ایسے ہی. اور دوسری طرف نیوزی لینڈ کی بات ہے, بالکل دوسری طرف دیکھیں نیوزی لینڈ کی بھی ولیمسن انہوں نے سینچری سکور کی ہے, اور رچت رویندرا نے بھی سینچری بنائی. اس کے ساتھ ساتھ سینٹنر فلپس ہے, مچلز ہے, تو بڑا ٹف کمپٹیشن یہ ہونا ہے. یہ جو آپ نے وکٹ کی بات کی ہے, بال دبئی میں پھنس کے آ رہا ہے, وکٹ پہ مطلب گرپ کر رہی ہے بال, اس کے بعد شارپ ٹرن بھی ہو رہی ہے. تو اسپنرز کے مقابلے میں تو انڈیا میں بھی بہت زیادہ اسپنرز ہیں, اور یہاں بھی ان کے پاس سینٹنر جیسا اسپنر موجود ہے. دیکھیں دو چیزیں ہیں, مجھے پتا ہے کہ لوگ اوبیسلی آپ کو پتا ہے اس وقت بینیفٹ انڈیا کو کیوں. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے لوگ ایکس کرکٹرز, میں پاکستان کی بات نہیں کر رہا, آپ ایکس کرکٹرز لیجنڈز کی بات کریں, وہ بھی اس چیز پہ تنقید کر رہے ہیں کہ سمجھ میں نہیں آ رہے کہ نان سینس تھا کہ کس طریقے سے اس کو سیٹ اپ کیا گیا کہ سارے کے سارے میچز انڈیا نے دبئی میں اور ایک ہی وکٹ پہ کھیلے. دیٹ مینس کہ ان کو بہتر پتہ ان کنڈیشنز کا, اور ہر وکٹ پہ کھیل چکے ہیں. یو اے کے اندر تھوڑا سا دبئی اسپورٹ سٹی کی بات کریں, وہاں پر اگر آپ ہسٹری بھی اٹھا کے دیکھ لیں, جب ہمارا پی ایس ایل بھی ہوتا ہے, آپ کو پتا ہے
ऐसा हाई स्कोरिंग गेम होता नहीं है, बॉल थोड़ा सा लो रहता है, उसके बाद स्पिन ज्यादा वहां पर होता है, ट्रेजेक्ट्री जो सी है वो बड़ी लो रहती है। इसलिए मैंने कहा ना टॉस बड़ा मैटर करता है। जो टीम टॉस जीतती है कोशिश करती है कि थोड़ा सा पहले अपना बैटिंग करते हुए स्कोर वहां पर कर सके। 260 270 जो है बड़ा टफ चेजेबल टोटल होता है, लेकिन मैं कह रहा हूं कि इंडिया की टीम को देखते हुए आपको 300 पार करना पड़ेगा। शाम के अंदर थोड़ा सा जब स्टार्ट ऑफ द इनिंग्स की बात करूं तो हल्की सी वहां पर जो सी हवा चलती है जिससे फास्ट बॉलर्स को कुछ मदद मिलती है नए बॉल से, लेकिन ज्यादा देर तक वो नहीं होता। क्रैक्स बहुत जल्दी पड़ते हैं तो स्पिनर्स डोमिनेट करते हैं। न्यूजीलैंड के पास स्पिनर्स जरूर हैं, लेकिन इंडिया के पास जो वो 40 ओवर जो स्पिन का है, चक्रवर्ती को भी आपको पता वो अच्छी फॉर्म में आपको नजर आ रहे हैं, कुलदीप यादव थोड़ा सा उस दिन उनको बाहर जरूर पड़ी, लेकिन एक अच्छा आपको यूनिट नजर आता है। तो जरूर टफ टाइम होगा, लेकिन न्यूजीलैंड ने पीक बहुत अच्छे टाइम पे पकड़ी। आपने पिछले मैच के अंदर 360 देखा है, विकेट थोड़ी डिफरेंट थी, लाहौर की विकेट थी, यहाँ पर बैटिंग ट्रैक है, लेकिन अच्छी बात है। रविंद्रा की बात करें, विलियमसन की बात करें, लेकिन सबसे अच्छा है मिचेल वापस फॉर्म में आपको नजर आए, क्योंकि वो एक एग्रेसिव एंकर रोल प्ले कर सकते हैं न्यूजीलैंड के लिए। उन पे बड़ा दारोमदार होगा कि वो किस तरीके से टीम को लेके चलते हैं, लेकिन कहते हैं एक हार बड़ी अच्छी होती है, आपको हार बड़े अच्छे टाइम पे मिली इंडिया से, तो अल्लाह करे कि आप अच्छा परफॉर्म करें। ख्वाहिश है कि न्यूजीलैंड इस दफा टूर्नामेंट जीतने में कामयाब। वैसा आप बताएं कि अगर इंडिया ये मैचेस पाकिस्तान में खेलता तो तब उनकी परफॉर्मेंस क्या होती, क्या डिफरेंट रिजल्ट्स आते? फिर देखिए ऑब्वियसली ये होना था, मुझे पता है कि इंडिया एक अच्छी साइड है, देखिए आपको अप्रिशिएट भी करना पड़ेगा। प्रॉब्लम वो ये कह रहे हैं कि भारत के चांसेस इंडिया के चांसेस ज्यादा है, क्योंकि देखें इंडिया के पास एक बैलेंस टीम है, उनके पास हार्ड हिटर्स भी हैं पांड्या की शक्ल में। जैसे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पांड्या ने जितवाया मैच, क्योंकि उस वक्त मैच फंस गया था ऑस्ट्रेलिया के साथ तो पांड्या ने आकर बड़े जबरदस्त शॉट्स खेले और मैच निकाल दिया। लेकिन ज़ोहेब अब यहाँ ना सब ये भी सोच रहे हैं कि अगर इंडिया पाकिस्तान में नहीं खेलना चाहता तो पाकिस्तान को भी इंडिया की जमीन पे नहीं खेलना चाहिए। असल में ये हो गया है। देखो ये मैच बड़ा प्रॉफिटेबल है फॉर बोथ इंडिया एंड पाकिस्तान, और इंडिया के लिए तो शायद ज्यादा ही। जब पाकिस्तान इंडिया सामने आके खेलता है तो फिर हम भी क्यों वहां जाके खेलें। असल में आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में बात बड़ी हुई थी कि भाई अगर इंडिया नहीं आ रहा है तो फिर तो एक एटलीस्ट हमने हमारे बोर्ड ने ये चीज कर ली कि अब जो आईसीसी इवेंट इंडिया में होने जा रहे हैं तो पाकिस्तान भी वहां पर नहीं जाएगा और न्यूट्रल वेन्यू पर होगा। तो ये बात एक चीज हो गई है, मुआहदा हो गया। जी अवैस ने एक बार फिर हमारे साथ में ज्वाइन किया। अवैस हम इसी की बात कर रहे थे, आपने कहा था कि अगर पाकिस्तान में आकर खेलता इंडिया तो क्या रिजल्ट्स कुछ और होते, मुख्तलिफ विकेट्स पे खेलता? आपको क्या लगता है? देखिए ऑब्वियसली रिजल्ट्स आपको कुछ और डिफरेंट नजर आते हैं, क्योंकि जब भी आप एक टीम को जज करने की बात करते हैं तो ऐसा थिंक टैंक आपका होता है कि यार टीम डिफरेंट विकेट्स के ऊपर जाके खेले तो आपको बेहतर पता होता है कि किस किस्म की कैलिबर या किस किस्म का स्ट्रेंथ एक टीम कैरी करती है। आपने सारे के सारे मैचेस खेले एक ही वेन्यू पे, तो मैंने कहा ना आपने डिफरेंट दोनों ट्रैक्स के ऊपर दुबई स्पोर्ट्स सिटी में खेला, बल्कि 3 ट्रैक्स पे खेला, तो आपको बेहतर पता है कि विकेट्स किस तरीके से जज कर ली। इसलिए मैंने कहा ना कि उनके पास एक एडेड एडवांटेज जरूर होगा। पाकिस्तान में आप खेलते तो यहाँ पर डिफरेंट फॉर्मेट था, क्योंकि देखें आप इंडिया का सबसे बड़ा जो फैक्टर इस वक्त है, आप बैंक कर रहे हो अपने स्पिनर्स पे, क्योंकि आप दुबई स्पोर्ट्स सिटी में खेल रहे हो। जैसे मैंने कहा 4 स्पिनर्स के साथ आप जा रहे हो। पेस बैटरी की बात करें तो उनकी पेस बैटरी आपको थोड़ी सी अंडर परफॉर्म करते हुए अभी भी नजर आ रही है। सबसे बड़ा ब्रेक थ्रू आपको पता है बुमराह थे नहीं, तो उनका वहां से आप ब्रेक थ्रू स्टार्ट हुआ। शामी की बात करें तो शामी भी आपको 100% फिट नहीं नजर आया। आपको याद हो जब पाकिस्तान के खिलाफ भी जब मैच था, इनिशियल जब आप ओवर्स की बात करें तो स्ट्रगल करते हुए आपको नजर आ रहे थे, तो वहां पर आप ज्यादा काउंटर अटैक, पाकिस्तान अगर लाहौर में मैच होता तो आप ज्यादा काउंटर अटैक करते इंडिया को, कि हाई स्कोरिंग गेम होता। फिर पता लगता कि चेस के अंदर इंडिया मानता हूं बहुत तगड़ी साइड है, लेकिन चेस करते पता लगता कि इंडिया कितनी कैपेसिटी के अंदर है। इसलिए थोड़ा सा उनके पास एडेड प्रेशर है। लेकिन पाकिस्तान में इस दफा जो विकेट्स तैयार की गई थी, हमारे बहुत से लोग कह रहे थे कि पीसीबी जो उनसे ऑब्वियसली पाकिस्तान का है, आपको एडवांटेज भी होता है, बेनिफिट, लेकिन आईसीसी का इवेंट है, आईसीसी ही तैयार करती है। सबसे पहले आपको याद हो इंग्लैंड ने अपनी टीम अनाउंस की थी, तब भी ज़हन में आया कि अवैस, लेकिन देखिए ना बात यह है कि विकेट कैसी भी तैयार कर लें आप, अगर परफॉर्मेंस ही नहीं है, लड़के तैयार ही नहीं है खेल के लिए, फिट ही नहीं है, तो फिर जैसी भी विकेट हो उसमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बहुत शुक्रिया अवैस अहमद, आपने वक्त दिया हमें और इस मैच पर भी हमसे बात की, पाकिस्तान परफॉर्मेंस पर भी बात की। तो ये है जनाब सूरत-ए-हाल। हाँ, तो हमारा अगला सेगमेंट अब हो जाए जिसमें हम ओवरसीज पाकिस्तानी से हमेशा बात करते हैं कि रमजान करीम में उनकी क्या जो है मसरूफियात हैं, लाइफ कैसी है, कब से वहाँ मुकीम है। जी हमारे साथ आज है मुनीर करीम, बिजनेसमैन है यूएई में और बड़ी ट्रैवलिंग के शौकीन भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। रमजान करीम। मुनीर साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू वेरी मच जी, आपको भी रमजान की मुबारक हो। जनाब 100 से ज्यादा ममालिक आप ट्रैवल कर चुके हैं, ये ट्रैवलिंग का शौक कहां से आया और क्या क्या तजुर्बात? आपसे तो एक बड़ी तवील नशिस्त होनी चाहिए वैसे। थैंक यू वेरी मच जी। ये जब मैं कॉलेज लाइफ में पढ़ता था तो हमारे मुल्क में उस टाइम हैप्पी लोग आते थे यूरोप से, तो अक्सर मैं उनको देखता था तो मेरे मन में भी ये सोच पैदा हुई कि मुझे भी
इसी तरह बैग पैकर बनना है और दुनिया देखनी है। तो ये इब्तिदा वहाँ से हुई। फिर 80s में मैं दुबई आ गया, फिर कुछ मसरूफियत रही, और यहाँ से फिर 88 में मेरा टूरिज्म स्टार्ट हुआ, जो 35 ईयर कंटिन्यू रहा, और उसमें मैंने अभी तक 100 मुल्क की बाई एयर सियाहत की है, और उसमें 700 सिटीज है। 2012 में हम लोग माइग्रेट कर गए कनाडा में, तो वहाँ पे चूंकि मैंने देखा कि हर आदमी बाई रोड सफर करता है, तो फिर हमने भी यही सोचा और एक गाड़ी ली, और वहाँ से फर्स्ट जो हमारा बाई रोड ट्रिप था वो वैंकूवर से अलास्का था, और उसके बाद ये सारा सिलसिला 12 साल में 66 कंट्री और 2,09,516 किलोमीटर। और यहाँ यूएई में कितने साल से हैं सर आप? मुझे 44 साल हो गया, 44 ईयर्स हो गए। तो आपने तो अपने सामने बनते हुए देखा दुबई को। जी, रेगिस्तान से बस जब जुमेरा पे जाके दुबई खत्म हो जाता था, और अब कितना आगे बढ़ गया है। तो सर आपका बिजनेस है वहाँ, क्या करते हैं आप, किस किस्म का बिजनेस है? जी, कुछ साल तो मैंने यहाँ दुबई आर्मी में जॉब किया 13 इयर्स, और उसके बाद 31 ईयर्स से मेरे पास मेरा अपना ओन बिजनेस है। पहले वो कुछ साल शारजा में रहा, और अब हम 25 साल से दुबई के अंदर है बिजनेस के साथ। तो मुझे बताएं, कोई सफरनामा वगैरह लिखा आपने? क्योंकि ट्रैवलिंग के दौरान तो फिर बड़े तजुर्बात होते हैं इंसान के, वो याद भी रहते हैं, कुछ अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं। कोई उनमें से याद है कोई ऐसा तजुर्बा आपको जहन में कोई हो, शेयर कीजिए। बहुत सारी बातें हैं जी। आप इस सिलसिले में कौन सा अच्छा बुरा कोई भी कि किसी कोई ऐसा बस यूनिक इंसिडेंट जो आप भुला ना सके हो कि अरे वो याद आता है? हाँ, जो मेरी लाइफ में सबसे अच्छा हुआ, जिसको मैं समझता हूँ कि वो मैं हमेशा याद रखता हूँ और सुनाता भी, उसमें एक सबक भी है। अच्छा, सही। 2018 में मैं यहाँ से दुबई मॉस्को ट्रिप करके आया सोलो, और फिर कनाडा चला गया, और अपनी वाइफ से रिक्वेस्ट की कि मुझे अभी नेक्स्ट ट्रिप वैंकूवर से मैक्सिको सिटी जाना है। तो वो कोई मेरा साथ नहीं दे रहा था। फिर मैंने कहा अच्छा मैं अकेला चला जाता हूँ, तो फिर वाइफ भी एग्री होगी। इत्तेफाक जो हमारे पास जो इंफॉर्मेशन थी, वो नॉर्थ अमेरिका की गाड़ी नॉर्थ अमेरिका में जा सकती थी, तो गाड़ी भी छोड़ दी उन्होंने, और उसके बाद फिर आगे पुलिस ने हमें तंग करना शुरू कर दिया, और वो लॉ था 150 किलोमीटर गाड़ी लेके जाना, और हम 2000 किलोमीटर आगे चले गए। उसके बाद जो पुलिस ने हमें तंग किया, वो इतना बुला देने वाला वाकया नहीं है, और जब लास्ट में हमें पुलिस ने पकड़ा तो फिर वो छोड़ते नहीं थे। फिर मैं अक्सर उसकी आंखों में देखता था, पुलिस ऑफिसर्स की आंखों में, कि इसको अपने मुल्क से लव ही नहीं है, ये मुझे क्यों तंग कर रहा है। और फिर उन्होंने हमारे पर्स भी चेक करके जो पैसे थे वो सारे ले लिए, तब जाके हमें छोड़ा। अदरवाइज वो धमकी देते थे कि आपको हम जेल में कर देंगे। अच्छा, मैं तो समझा आपने कहा आंखों में देखा, मैं समझा कोई खातून तो नहीं थी पुलिस ऑफिसर। नहीं, मैं सिर्फ ये चेक कर रहा था कि ये जी मुल्क को हाँ, मुझे अंदाजा है, क्योंकि ये वाकया मैंने मुतअद्दिद बार सुनाया है, सब जगह में सुनाया है। बिल्कुल। तो दोबारा फिर उस मुल्क में उस जगह जाने को दिल नहीं चाहता ईमान से, फिर आप पूरी लाइफ अवॉइड करते हैं कि आप उस जगह जाएं, आपका इतना दिल खराब हो जाता है। इसलिए हमेशा वेलकमिंग होना चाहिए जब दूसरे मुल्क से लोग आपके मुल्क में आए। अच्छा, पाकिस्तान में जो सर आते हैं ना बाहर से लोग, वो जाके व्लॉग्स बना रहे होते हैं कि भाई इतने प्यारे लोग हैं, इतने मेहमान नवाज, जहां जा रहे हैं कोई पैसे ही नहीं ले रहा, इतना प्यार उनको मिलता है, और वो जो परसेप्शन क्रिएट की है वो बिल्कुल गलत है। उनको तो आप तो वैसे बड़ा है। मददगार साबित पाकिस्तान के लिए भी, पाकिस्तान का परसेप्शन लोगों तक पहुंचाने में 100 ममालिक आप गए, उनको बताया पाकिस्तान के बारे में। क्या तासुरात होते थे मुख्तलिफ लोगों के जब आप पाकिस्तान का नाम लेते थे? जब मैं स्वीडन में गया तो फिर वहाँ के जो कस्टम इंस्पेक्टर्स थी, कैप्टन थी, तो उन्होंने मुझे कहा कि कहाँ से हो आप। जब मैंने पासपोर्ट दिया, गाड़ी का तो नंबर प्लेट दुबई की थी, जब मैंने पासपोर्ट दिया तो उन्होंने कहा आप पाकिस्तान से, पाकिस्तानियों में तो ट्रैवलिंग के जरासीम नहीं है, आप में कहाँ से आ गए। तो बड़ा वेलकम भी हुआ, बहुत से मुल्कों में इतना अच्छा इस्तकबाल किया गया उसकी, जो पाकिस्तानी वहाँ रहते थे उन्होंने बड़ी अच्छी ऑफर्स की मुझे कि होटल में नहीं रहे, हमारे पास रहे। तो इस तरह बहुत से फ्रेंड्स भी बने। बट 2 चीजें मैं शेयर करता हूँ पाकिस्तान की आपके साथ, अगर आप इजाजत दें तो। जी। मुझे एक लड़की मिली सिंगापुर की, वो वेस्पा से, सिंगापुर से यूरोप,
ट्रिप कर रही थी, दुबई में उसकी मुलाकात हुई फेस्टिवल में। तो मुझे उसने कहा, उसने अनाउंस किया हमें 30 मिनट मिलते थे एज ए स्पीकर। तो जब उसकी बारी आई तो उसने कहा जी मुझे सब डराते थे पाकिस्तान नहीं जाना और किडनैप कर लेते हैं। तो कहने लगी मैं 21 टाइम किडनैप हुई हूँ पाकिस्तान में। मैं जिस सिटी में जाती थी वहाँ कोई ना कोई मुझे फैमिली अपने घर ले जाती थी और मैं फ्री रहती थी, फ्री खाना खाती थी। आप देखें ये हमारा पाकिस्तान है। तो इसके साथ एक और छोटी सी स्टोरी भी है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मैंने एक गाड़ी स्पेशल डिजाइन की पाकिस्तान जाने के लिए, जो दुबई के अंदर मैंने एक कारवान बनाया, और फिर जब मैं उसकी डॉक्यूमेंटेशन के लिए गया तो मुझे इजाजत नहीं मिली। एज पाकिस्तानी मैं अपनी गाड़ी में दुबई से पाकिस्तान एज ए टूरिस्ट नहीं आ सकता, ये एक लॉ बना हुआ है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी जो सुन रहे हैं, मैंने बहुत दफा। तो ये पाबंदी किसकी तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से या यूएई की तरफ से? नहीं, ये पाकिस्तान की तरफ से है। जो गाड़ी का पासपोर्ट बनता है जिसको कारनेट कहते हैं, वो नहीं बना। वैसे सर रास्ता होगा कैसे, रास्ता होगा कैसे कि अगर यूएई से कोई पाकिस्तान आना चाहता है तो क्या होगा रूट? पाकिस्तानी वो ईरान से भी आ सकता है और इराक ईरान से भी आ सकता है। अगर पूरा बाई रोड जाना है तो पहले दुबई से सऊदीया, फिर कुवैत, फिर इराक, और इराक से ईरान, ईरान से पाकिस्तान। और ये कितने घंटे की ड्राइव, कितने किलोमीटर होंगे? वैसे फिर माई नॉलेज कर तो नहीं सकते। ये तो अगर 4000 किलोमीटर है तो आप 500 एवरेज लगा सकते हैं। सही, उसकी 8-10 दिन। तो सर फिर ये बताएं कि सफरनामा लिख रहे हैं, मैंने ये पूछा था आपने बताया नहीं। सर एक्सप्लोरर हैं और इतना अच्छा बोलते हैं तो लिख भी सकते हैं, बिल्कुल लिखिए। नहीं लिखा अभी जी, उसका प्लान किया हुआ है। अभी चूंकि रिसेंटली मेरा 100 कंट्री कंप्लीट हुआ, और वो मैं थैंक्स करता हूँ इंडियन गवर्नमेंट का। इंडियन हमारी जो यहाँ पे उनकी कॉन्सुलेट जनरल थी, मैंने एक ईमेल लिखी उनको कि मैं 44 बड़ी दिलचस्प आप गुफ्तगू कर रहे हैं और बड़े दिलचस्प आप हैं भी, जाहिर है, क्योंकि देखिए कितने सारे अब इनके तजुर्बात और इतनी स्टोरीज होंगी, अभी तो उन्होंने बताना शुरू किया था। बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया मुनीर करीम साहब। कभी हम आपको स्टूडियो बुलाएंगे जब आप पाकिस्तान आएंगे तो फिर मजा आएगा। जी, तो सुहेब अभी हम ब्रेक ले रहे हैं। जी, ब्रेक लेना ब्रेक हम ले रहे हैं, उसके बाद हमें ज्वाइन कीजिएगा जहान रमजान ट्रांसमिशन में ओनली ऑन 365 न्यूज। स्टे विद अस। जी, वेलकम बैक टू जहान रमजान ऑन 365 न्यूज। और अब हम आगे हैं सोफो पे। जी बिल्कुल आगे, ये एक नई जगह है मेरे लिए। बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन ये कि देखिए अब हम जो अब बात करने जा रहे हैं, बड़ी अहम बात है रमजान मुबारक में। जैसे कि हमने पहले रोजे से हम ये बात करते आ रहे हैं, बल्कि उससे पहले से भी, कि भाई तैयारियां क्या हो रही हैं रमजान मुबारक के सिलसिले में, इंतजामिया क्या किरदार अदा कर रही है, प्राइस कंट्रोल के सिलसिले में क्या कुछ हो रहा है, ग्रोसरी आइटम्स हैं आपके, चिकन की कीमतें हैं, आपके गोश्त की, मटन की कीमतें हैं, वो बढ़ जाती हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है? अब हमने ज़ाहिर सर्वे किया और अपनी टीम्स को भेजा कि भाई जरा रेट मालूम करें कि चिकन का रेट क्या चल रहा है। तो पता ये चला कि 100 से 150 रुपए चिकन की कीमत में इजाफा हो गया। ऑलरेडी बड़ी एक तो इजाफा था पहले हफ्ते में ही। तो ये सारे मामला चल रहे हैं। अब क्यों ये इजाफा हुआ है, आया ये इजाफा हुआ भी है या आर्बिट्रेरी दुकान वाले रिटेलर्स इजाफा कर रहे हैं, तो ये सब मामला जानने के लिए, और चिकन की जो क्वालिटी है वो सेहत के लिए ठीक भी है या नहीं, क्योंकि इस बारे में बड़ी बातें होती हैं, तो ये हम जरा जानेंगे नादिया आज। कौन है हमारे साथ, बताइए। जी, हमारे साथ हैं गुलाम खालिक साहब, जो कि सीनियर वाइस चेयरमैन हैं पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के। सर अस्सलाम वालेकुम, रमजान मुबारक। सर ये हम लोग चिकन, पहले तो मैं कहूँगी हम इतना ज्यादा खाने क्यों लग गए हैं? इतनी चिकन घर में पहले हफ्ते में कुछ दिन बनती थी, अब तो डेली, और रेस्टोरेंट्स में जाओ तो भरमार है चिकन की रेसिपीज, हर चीज की। महंगाई पे बात करेंगे, मैं कहा पहले कंफर्टेबल कर दूं ना, नॉर्मल बात करें। तो ये चिकन का इतना क्यों इस्तेमाल हो गया? अच्छा, थैंक यू वेरी मच नादिया। सबसे पहले शुक्रिया कि आपने पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन का मौक़िफ़ लिया। इस वक्त पाकिस्तान में जो हमारा कॉम्पिटिटर, प्रोटीन कॉम्पिटिटर है, हमारे पास चिकन का जो कॉम्पिटिटर है वो सिर्फ हमारे पास मटन है। मटन इस वक्त बीफ, फिश, यस, लेकिन अभी हम मटन की इसलिए बात कर रहे हैं कि प्राइसेस की, आप बीफ की भी बात कर रहे हैं। इवन बीफ, मटन, अच्छा मटन आपको 2700 से कम नहीं मिलता। इवन जो कुछ ब्रांडेड शॉप है 2800 रुपीज का आपको साफ मटन मिलता है, जो कि आम आदमी के पहुंच में नहीं है। बिल्कुल, नंबर 1। नंबर 2, जो कमर्शियल लेवल पे, मास लेवल की जो प्रोडक्शन है, वो पाकिस्तान में प्रोटीन की सिर्फ चिकन ही है, जो कि सस्ती तरीन, सेफ तरीन प्रोटीन हमारी आवाम को दे रही है। और इस वक्त
मटन ज़ाहिर है लोग ले नहीं सकते, जो हमारा मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास है, इवन अपर क्लास, चिकन ही प्रेफरेंस है नंबर 1। अच्छा, चिकन की प्रेफरेंस प्राइस से ज़्यादा उसकी क्वालिटी है और उससे ज़्यादा उसकी, क्योंकि वाइट मीट है, जैसे कि अभी आपने क्वालिटी की बात की, कि वाहिद पाकिस्तान है जिसका कि इंटरनेशनल अभी कोई बैरियर नहीं, हम चिकन मटन एक्सपोर्ट कर रहे हैं, हम मिडिल ईस्ट को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, हम दूसरी कंट्रीज को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। नहीं तो उसी हालत में एक्सपोर्ट कर रहे हैं आप जिस हालत में हम देखते हैं रिटेलर शॉप पे जो चिकन की हालत होती है दिखने में, वो ऐसी लगती है कि मैं तो अक्सर ये सोचता हूँ, मैं वापस चला जाता हूँ कि यार ये मैं अगर खाऊंगा इसकी अपनी हालत देखे खड़ी नहीं हो पाती हूँ अपने। ये और कोई स्पेस ही नहीं उनके लिए हिलने के लिए, लगता है कोई बीमारी भी है। देखिए चिकन जो है, ये बात आप पहले समझें कि इसकी जो जेनेटिक्स है वो पर्पसफुल मीट के लिए प्रोड्यूस किया गया है। मतलब अब ऐसा नहीं हो सकता कि अगर कोई टर्की में अगर वो लोग घोड़ा स्लाटर करके खाते हैं तो वो घोड़े की तरह भागने लग जाते हैं, अगर ये वियतनाम वो मेंढे खा रहे होते हैं तो मेंढे की तरह कूदने लग जाते हैं। ऐसा नहीं हो सकता। ये ब्रायलर है, ये पूरी दुनिया में ये जो जेनेटिक्स है, ये 4 ब्रीड्स हैं दुनिया में, और पूरी दुनिया में एक ही है। और रही बात उसकी जो फीड है, सिर्फ 70% उसकी जो फीड है कॉर्न सोया बेस्ड फीड उसमें डलती है, सिर्फ कॉर्न डलता है और सोया डलता कोई है, केमिकल वगैरह कुछ नहीं होता never। और जो इंजेक्शंस हम सुनते हैं कि उनको टीके दिए जाते हैं, जल्दी बड़ा कर दिया जाता है कि खाया जाए। सोशल मीडिया की ये सब बातें हैं। मैं खुद फार्मर हूँ 28 ईयर से, मैं फीड मिलर हूँ। मैं कहता हूँ कि जो हमारा चिकन जो फीड खा रहा है वो उसकी जो क्वालिटी है दैट इज बेटर देन द ह्यूमन। लेकिन मुझे बताएं कि देसी जैसे मुर्गी है उसका एक वक्त है, वो बड़ी ग्रो जैसे होती है, बड़ा टाइम लगता है, लेकिन ये 20 दिनों में जेनेटिक्स देखिए, मैं आपको फिर कहता हूँ वो डिफरेंट कह रहे हैं कि देखिए जो देसी मुर्गी है उसकी जेनेटिक्स ही वही है। अब मैं उसकी एग्जांपल देता हूँ। देखिए बहुत सारे लोग हैं वो कुछ नहीं खाते, बहुत मोटे हैं, और कुछ बहुत कुछ खाते हैं फिर भी स्लिम रहते हैं। तो इसकी वजह क्या है? ये जेनेटिक्स है। जेनेटिक्स। अच्छा, तो इस वक्त जो पूरी दुनिया में जो काम हो रहा है वो जेनेटिक्स पे हो रहा है। वो इसलिए कि अब आप एग्रीकल्चर में भी ले लें तो हमें बेहतर प्रोडक्शन के लिए हमें हाइब्रिड पे जाना पड़ रहा है, क्योंकि देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बच्चे अल्लाह मियाँ बना रहा है, हर चीज़ बना रहा है, ज़मीन नहीं बना रहा, बंद कर दी ना अल्लाह मियाँ ने ज़मीन बनाना। तो हमें प्रोडक्शन तो इन सारे सबके लिए लेनी है ना। तो उसके लिए साइंस ये है प्रोडक्शन की कि हमें ये हर चीज़ में हाइब्रिड में जा रहे हैं। तो चिकन जो है इस वक्त मैं आपको बता रहा हूँ, फिर आपके लिए बता रहा हूँ, जी बताएं। इससे सेफेस्ट मीट हो ही नहीं सकता। अच्छा सर, प्राइसेस पे आते हैं, वो बड़ा जरूरी है। लोगों का इंटरेस्ट है कि भाई चिकन अब महंगी हो गई है। आपने बताया कि सस्ती हो गई, रेट्स क्या है वैसे? बिल्कुल हमारी रिपोर्ट डिफरेंट है, ये कह रहे हैं कि सस्ती हो रही है, तो ये असलियत क्या है? अच्छा देखें, पहली बात तो ये कि जो चिकन की अभी प्राइसेस है, मैंने कंपैरिजन दिया कि चिकन की प्राइसेस एज कंपेयर टू मटन एंड बीफ बहुत ही ज्यादा चीप। नहीं वो तो छोड़े ना, उसको कंपैरिजन ना, मैं ये कह रहा हूँ कि 100 से 150 रुपए इजाफा हुआ। इजाफा होने की जो वजह है, मेरी बात सुन, देखिए किसी भी उसकी प्राइस कंट्रोल करने का एक ही मैकेनिज्म है कि मास लेवल की प्रोडक्शन हो, प्राइसेस कंट्रोल हो जाएंगी। चिकन की हमेशा मास लेवल की प्रोडक्शन थी। इशू क्या हुआ, जो करंट इशू जो आप पूछना चाह रहे हैं, 3 साल पहले गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के एक मिनिस्टर साहब ने बैठ के एक हुक्मनामा जारी किया कि जो मेन हमारा इंग्रेडिएंट है सोयाबीन मील है, जो 70% सोयाबीन मील और कॉर्न डलता है, उन्होंने बैन कर दिया, जीएमओ बैन कर दिया, जिसकी वजह से 40% हमारी जो इंडस्ट्री है वो उसमें से डिस्ट्रॉय हो गई। हमारा जो ब्रीड है जिसको हम ग्रैंड पेरेंट्स जीपी कहते हैं, बर्ड फ्लू का भी आ गया था। नहीं बर्ड फ्लू नहीं था, वो जीपी आने से लेके ब्रॉयलर प्रोड्यूस होने तक 2 इयर्स लगते हैं। सही। तो हमारा 40% जब वो इंडस्ट्री खत्म हो गई तो जाहिर है वो गैप बन गया। ये है डिमांड एंड सप्लाई, प्रोडक्शन कम हो गया। देखिए ये जो चिकन है, एक बात समझे, ये हाईली पेरिशेबल है। आप इसको हम अपने फार्म पे एक दिन भी नहीं रोक सकते। अगर आज ये प्रोड्यूस हो गया तो कल हमने हर सूरत सेल करना है। प्रोड्यूस से क्या मतलब है आपका? कंप्लीट हो गया, वेट उसका कंप्लीट हो गया। अच्छा। तो हमने बेचना है इसको। एक दिन अगर हम लेट करेंगे उसकी एफिशिएंसी खराब हो जाएगी, फीड ज्यादा खाएगा, वजन कम करेगा, तो हमने उसको बेचना है। नंबर 2, हमारी जो पाकिस्तान की मार्केट है वो 95% वेट मार्केट है, 95%, और दुनिया में 95% प्रोसेस मार्केट है, 5% वेट मार्केट है। वेट मार्केट मींस
کہ ہم سلاٹر کرتے ہیں, سلاٹر کرتے ہیں, اپنے سامنے سلاٹر کرا کے لیتے ہیں. یہ ہمارا ایک باہر آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیسا کیا پروسیس ہے. اچھا, جب مارکیٹ میں پیرشیبلٹی زیادہ ہو, برڈ کوئی بھی پروڈکٹ آپ روک نہیں سکتے, تو ڈیفینیٹ پھر جو مارکیٹ میں اگر ڈیمانڈ زیادہ ہوگی تو پرائس اوپر چلی جائے گی, ڈیمانڈ کم ہوگی تو پرائس نیچے چلے گی. جو ہی ابھی آپ دیکھیں گے پلیز, یہ جو عید کے بعد بقرہ عید جو ہی سٹارٹ ہوگی, اس کی پرائس ہاف ہو جائے گی. کیوں؟ کیونکہ گوشت جو ہے گوشت پہ چلے جائے گی, ڈیمانڈ کم ہو جائے گی. بالکل ایسے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر پرائسز بڑھ رہے ہیں تو نادیہ وہ فارمولا آپ کا جو آپ کہہ رہی تھی کہ تھوڑا سا رک جائے, چکن کھانا چھوڑ دیں, پیریشیبل آئٹم ہے تو آہستہ آہستہ اس کی پرائس, کیونکہ ظاہر ڈیمانڈ اور سپلائی کا ایک لیکن مجھے بات, لیکن یہاں پھر بھی کنفیوژن وہی ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائس تو گری ہیں, ہم باہر جا کے خرید رہے ہیں, ہمیں 150 مہنگی مل رہی ہے, تو یہ کیوں, یہ کیا پرابلم ہے؟ وہی جواب دیں. اس میں تھینک یو ویری مچ, یہ بہت اچھی. کل میری اور کمشنر کراچی سے کل ایک ڈیٹیل میری میٹنگ تھی, ہم بہت دیر بیٹھے. کمشنر کراچی, وی تھینکفل ٹو کمشنر کراچی, کل انہوں نے بلایا اور پرائسز میں ایسوسیشن کے ساتھ انہوں نے بڑی ڈیٹیل میٹنگ کی کہ ہم ہاؤ کین وی آفر دا پیپلز ان رمضان کے ہم کچھ ریلیف دے سکیں, ایسوسیشن کے حوالے جو ہم اسٹیک ہولڈرز ہیں ریلیف دے سکیں. اس میں کمشنر صاحب نے بھی, کیونکہ جو شاپس پہ جو پرائسز ہائی پرائسز پہ بیچ رہے تھے, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کرائم کر رہے تھے, اس کے لیے ہم بیٹھے اور کل ہی پوری ٹیم نے کام کیا اور پرائس کم کیا. پرائس کمشنر کراچی نے کل جو ہے 20 روپیز, اور ہم نے ٹیم نے ورکنگ کی. بیسیکلی جو چکن ہے نا, زیادہ ہمارا چکن آ رہا ہوتا ہے انٹیریئر سے. نہیں, اب مجھے بتائیں 20 روپیز کم کر کے اب کیا, یعنی ریٹیلر کی شاپ پہ کتنے کی پر کے جی چکن ملے گی گوشت؟ جو اس وقت شاپ پہ 680 روپیز کا گوشت 680 کا گوشت ملے گا. جی جی.